बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। I'm सईदा सोबिया। बात करेंगे आज एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या जो कि लाहौर में पेश आया। क्या बेटियां जब पैदा होती हैं तो वालिदैन सही ये बात करते हैं कि बेटियों से नहीं उनके नसीबों से डर लगता है। अभी हम ज़ारा केस नहीं भूले, उसकी दहशत हमारे दिलों पे है, अभी तक उसका कोई फ़ैसला नहीं आ सका। और एक ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो कि लाहौर मुगलपुरा गंज बाज़ार में पेश आया, जहाँ पे बेदर्दी के साथ ससुराल वालों ने अपनी बहू को कत्ल ही कर दिया, जान से ही मार दिया। देखा जाए तो हमारे माशरे का ये अलमिया है, पेशेंस नहीं है, लालच है। क्या वजह है कि आप किसी की भी जान हाथ से धो बैठते हैं। आपको जज्बात में ये पता ही नहीं चल रहा होता आप क्या कर रहे हैं, आपको पता चल रहा होता आप क्या कर रहे हैं, लेकिन आप इतने अंधे हो गए होते हैं लालच में, तकलीफ़ में, और जो भी आपको फीलिंग्स आ रही होती हैं वो सिर्फ अपनी हद तक होती हैं, दूसरे को तो आप इंसान समझते ही नहीं। वो किसी की बेटी जो अपना घर बार छोड़ के आपके पास आई होती है, क्या वो इंसान नहीं होती? क्या उसके जज्बात नहीं होते? क्या वो दुख दर्द नहीं रखती? क्या वो अपने आप को ख़त्म नहीं कर देती इस घर के लिए? और इसी के जो ये केस जो आज वाक़या आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ, अनीका बहुत ही प्यारी बच्ची थी, और जैसे कि माँ बाप कहते हैं कि अब तुम जा रही हो तो वहाँ से तुम्हारा जनाजा ही वापस आए, तो लिटरली उनके वालिद ने उसका जनाजा ही वहाँ से रिसीव किया, लेकिन हॉस्पिटल वालों ने उनको कॉल किया और बताया कि आपकी बच्ची के साथ कोई नहीं है, वो अपनी जान की बाजी से हाथ धो बैठी है, आएँ और उसको आके ले जाएं। वाक़या क्या है जी, आपसे डिस्कस करते हैं। जुनेद, इस अनीका का हस्बैंड, इनकी शादी को 4 साल हो गए थे। इनकी 2 फूल जैसी बच्ची थी जो कि एक 2.5 साल की और 1 साल की, और सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन अनीका के साथ जुल्म सितम तशद्दुद जो है शादी के 1 साल के बाद ही स्टार्ट हो गया था, और उसने अपने पता नहीं वालिदैन को ये चीज़ बताई नहीं, शेयर की, क्योंकि हर औरत जो होती है वो अपने ससुराल को और अपने हस्बैंड को कवर करती है, उनकी इज़्ज़त बनाना चाहती है, और वो ये जुल्म सितम बर्दाश्त कर रही थी। लेकिन अब इंतहा हो गई। उनके वालिद का कहना है कि हमें महल्लेदारों की कॉल आई कि आप फ़ौरन पहुँचें, आपकी बेटी के ऊपर तशद्दुद हो रहा है और उसकी जान को बचाएं। वो अपने भाई के साथ वहाँ किस तरह आए, किस हाल में आए होंगे, उनका क्या हाल होगा, ये तो अल्लाह ही जानता है। ये 3 मंजिला एक घर है जी लाहौर में। ये वहाँ पे पहुँचे मुगलपुरा, वहाँ पहुँचे तो उन्हें चीखों की आवाज़ सुनाई दी। वो बिलाई मंजिल के ऊपर आए तो उन्होंने देखा कि अनीका को उसकी 2 नंदों ने बाजुओं से पकड़ा हुआ है, और जो उनकी सास है उन्होंने उनको टांगों से पकड़ा हुआ है, और उनका जो देवर है खुर्रम, वो एक पाइप या डंडे के साथ उसको बेदर्दी से मार रहा है, और वो चीखें मार रही है। और एक उसकी जो दूसरी नंद है उसने उसके गले के अंदर दुपट्टा डाला हुआ है, और उनको देख के वो उसे खींचते हुए दूर लेके जाने लगे। उन्होंने बचाव की कोशिश की, मगर लोग ज़्यादा थे और वो अनीका को ले गए। उनका हस्बैंड भी उसको मार रहा था और उन्होंने वहाँ से निकाल दिया। उसके बाद वो नीचे गए और उन्होंने अपनी बेटी को ढूंढने की कोशिश की, उन्हें वो कहीं नज़र ना आई, घर से वो गायब कर दी गई थी। अभी वो इधर उधर तलाश कर रहे थे, देख रहे थे कि बच्ची अचानक कहाँ गई, तो उन्हें हॉस्पिटल से एक कॉल मिसल हुई जिसमें उन्होंने कहा कि आपकी बच्ची को यहाँ पे छोड़ के चले गए हैं उनके हस्बैंड, और वो उस वक्त ज़ख्मों की ताब ना ला के अपनी जान से हाथ धो बैठी हैं। आप यहाँ तशरीफ़ लाएँ और अपनी बच्ची के जिस्म को ले जाएं। अब आप ये देखें कि उस बच्ची के ऊपर इतना जुल्म किया गया, और हम यूट्यूब की पॉलिसी, हम आपको तस्वीरें शेयर नहीं कर सकते। उस बच्ची की बॉडी पे पूरे निशानात थे, इतने बड़े बड़े उसको चोटें ज़ख़म आए थे, उसकी कोई हड्डी सलामत नहीं थी, और उसको इतना मारा गया था कि वो अपनी जो जान है वही दे बैठी। 2 मासूम बच्चियां अपनी माँ से हाथ धो बैठी। उन मासूम बच्चियों का क्या कसूर था कि उनकी वालदा को जान से। अब जुनेद जो है वो फ़रार था, मगर जी मुकदमा दर्ज हो गया है। उस बच्ची के वालिद के, अनीका के वालिद ने मुकदमा दर्ज कराया है, और उन्होंने यह भी बताया कि वो उनसे पैसे मांगते थे, और इस दफ़ा उन्होंने पैसे नहीं दिए थे, जिसकी वजह से उन्होंने उसको इतना ज़्यादा मारा। मारते तो वो थे, तशद्दुद तो वो करते थे, मगर वो साथ साथ पैसों का भी मुतालबा करते थे। जुनेद को गिरफ़्तार किया गया जी, जो उसका बयान है वो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। उसने इंतहाई घटिया किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं, और घटिया लोग घटिया ही बातें करते हैं। उसने कहा है जी कि मुझे शादी से पहले पता नहीं था कि अनीका शादीशुदा है, हमें बताया नहीं गया था, जिसकी वजह से ये सलूक उसके साथ। अब पॉइंट ये है कि क्या ये बात सबूत कोई साबित नहीं हुई कि उसकी शादी पहले हुई है। जो भी था, अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारे रास्ते दिए हैं। अगर आप किसी के साथ रहना नहीं चाहते, आप किसी के साथ, आपको इतनी नफ़रत है, आप उसको छोड़ दें, अपने रास्ते अलग कर लें। ज़रूरी तो नहीं कि आप उस अगली बंदी को मार ही दें जान से। वो आपके 2 बच्चों की माँ थी, 4 साल शादी को हो गए थे, आप उसको जानवरों की तरह तशद्दुद करते थे, दुख देते थे। वो बच्ची सहती थी, वो चाहती थी कि उसका घर बस जाए, लेकिन इन दरिंदों ने ऐसा नहीं चाहा।
ان کی نندوں کے نام میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، نسیم بی بی، کرن بی بی، اور ان کی ساس جو ہیں وہ تھی عشرت پروین، اور انیلا جو 2 بہنیں تھیں، انہوں نے جو ان کے بازو پکڑے ہوئے تھے، جکڑے ہوئے تھے، جس وقت تشدد ہو رہا تھا اس کے اوپر، کسی کو ترس نہیں آیا اس بچی کے اوپر کتنا تشدد کر رہے ہیں. اور جو گلے میں دوپٹہ جس نے ڈالا ہوا تھا وہ انیلا تھی، وہ جو گھسیٹ رہی تھی، اور جو تھی عشرت پروین اس کی ساس، اس نے ان کی ٹانگوں کو جکڑا ہوا تھا، اور جو خرم تھا وہ پائپوں اور ڈنڈے نما چیزوں سے اس کو بے دھڑ مار رہا تھا، اور اس نے اس کو احساس نہیں کیا کہ اس کو کہاں چوٹ لگ رہی ہے، وہ کتنا چیخ رہی ہے، یا وہ جان سے ہی ہاتھ نہ بڑھا. اور جنید جو تھا وہ اس کے ساتھ شامل تھا. بات یہاں پہ یہ ہے کہ مقدمہ تو درج ہو گیا ہے، پکڑا بھی گیا، باقی لوگ بھاگ گئے ہیں جی ایز یوزول. انہیں پتا تھا کہ انہوں نے کتنا ظلم کیا ہے، کس طرح اس بچی کے ساتھ انہوں نے معاملہ کیا، وہ تو وہاں سے فرار ہیں، اور ابھی تک ان کی کوئی پتہ نہیں چل سکا کہ وہ کہاں ہیں، کیونکہ انہیں خود پتا تھا کہ انہوں نے کتنا گھنونا جرم کیا ہے، اور پولیس ان کے پیچھے آئے گی. اب سوال یہ ہے کہ کیا انیکا کو بھی انصاف ملے گا؟ جیسے کہ پہلے بھی میں نے آپ کے ساتھ ویڈیوز شیئر کی تھی، زارا کیس میں بھی ابھی تک کچھ نہیں ہو سکا، باتیں ہی ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ ثانیہ زارا تھی، اور اب یہ آپ انیکا دیکھ لیں، کیس چلتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، مگر کوئی فیصلہ نہیں ہوتا، کوئی انصاف نہیں ملتا. امید کرتے ہیں کہ جی ہمیں انصاف ملے گا، جتنی مذمت اس کی جائے وہ کم ہے. کیس تو ابھی تو سٹارٹ ہوا ہے، دیکھتے ہیں کہ پولیس کیا کرتی ہے، کتنا یہ معاشرہ جو ہے ہمارا کس طرف جا رہا ہے. یہ جہالیت کی کمی ہے، یہ انسانیت کی کمی ہے. یہ لوگ کیوں نہیں چاہتے کہ جو ایسا ظلم ستم کرتے ہیں، کیا ان کی اپنی بیٹیاں نہیں ہوتی؟ کیا ان کی بیٹیوں کے آگے بیٹیاں نہیں ہوتی؟ کیا ان کی اولادیں نہیں ہوتی؟ کیا ان کو اللہ کا خوف نہیں؟ کیا ان کو کوئی ڈر نہیں؟ کیا ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں؟ ان کو یہ احساس نہیں کہ وہ بھی پکڑے جائیں گے؟ یہ عدالت تو چھوٹی ہے، ایک عدالت اوپر بھی ہے جس میں ایک ایک چیز کا حساب ہونا ہے. مگر افسوس کہ اسلام سے دوری، دین سے دوری لوگوں کو بے خوف کر دیتی ہے. انہیں اللہ کا ڈر ہی نہیں ہے کہ وہ اس حد تک لے جاتے ہیں. بیٹیوں کا کیا قصور ہے؟ اگر وہ اپنا گھر بسانا چاہتی ہیں تب بھی وہ مجرم ہے، اگر وہ اپنا وہاں سے کچھ اور کرتی ہیں، اگر نہیں رہنا چاہتی تب بھی ان کے اوپر ہی الزام آتا ہے. اور ماں باپ ہوں یا سسرال والے سب چاہتے ہیں کہ وہ بس ان کی سنیں اور اپنی زندگی اسی طرح گزارتے ہیں. اور انیکا نے بھی یہی کیا تھا، اس نے ظلم برداشت کیا، اس نے ہر چیز برداشت کی اپنی پھول جیسی بچیوں. اب بچیاں دیکھیں اکیلی رہ گئی، ماں ان کی چھن گئی، باپ جیل میں ہے. اور کتنی افسوسناک بات ہے، جب کوئی بھی ایسا حادثہ ہوتا ہے تو جو دل ہے خون کے آنسو ہوتا ہے کہ ان میں ان بچوں کا کیا قصور ہوتا ہے. اور جب ایک آپ کا زندگی کا لائف پارٹنر اتنا جانور بن جائے، جس نے آپ کے ساتھ ٹائم گزارا ہو، جس کو آپ بیوی ہیں یا آپ اس کے جو بھی ہیں، آپ کتنی بے دردی سے اس کو جان سے مار سکتے ہیں، کتنا دکھ دے سکتے ہیں. اور آپ کو اپنے بچوں کا بھی خیال نہیں آتا کہ اب ان کا مستقبل کیا ہوگا، وہ کس کے ساتھ رہیں گے. بہت ہی افسوسناک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا. اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، ہماری بچیوں کو زمان میں رکھے. ہر انسان جس کی اولاد ہے، جو بیٹی والا ہے، بیٹے والا ہے، وہ اس دکھ کو سمجھ سکتا ہے. اور امید کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا، اور انیکا کو بھی انصاف ملے گا، جس طرح کہ ابھی تک بہت ساری زارائیں بیٹھی ہوئی ہیں انتظار میں. تو جیسے کوئی اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیں، ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.